सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। नदीम मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नदीम मलिक साहब, जो आज प्रेसर थी उसको अगर देखा जाए तो उसमें हमने देखा कि बहुत गम और गुस्सा पाया गया है। तो सर क्या कहेंगे, 9 मई के वाकयात में जस्टिस को भी कहा गया है कि ये सब कुछ उन्होंने खुद कराया, इसके ऊपर उन्होंने अपना वाज़ेह स्टैंड अपना लिया और दे दिया। सर कैसे देखते हैं? देखिए, उन्होंने इसके ऊपर रद्द अमल दिया है क्योंकि एक खास सियासी ग्रुप की जाने से ये इल्जाम था, ये इनसाइड जॉब थी, ये प्लान था, सेटअप था। उसको उन्होंने रिएक्ट किया। उन्होंने ये नहीं कहा कि ये किसी एजेंसी ने करवाया। बुनियादी तौर पर जो इल्जाम एक सियासी जमात की तरफ से आयद किया गया था, DGISPR ने उसको रिजेक्ट करते हुए अपना रद्द-ए-अमल दिया। आप अपनी क्लैरिटी रखिए, अपने टेक्स्ट के अंदर मिक्सअप हो जाएगा इस तरीके से। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के 2 हिस्से आप बड़े कर लें। एक तो वो सवाल है जो हम कई दिनों से अपने प्रोग्राम में ख्वाजा आसिफ से, राना साउदा से और बाकी लोगों से पूछ रहे थे कि आप तहरीके इंसाफ के तो आपने कोई 10,000 बंदा जेलों में डाल दिया। ये जो कुछ मिलिट्री इंस्टॉलेशन को अटैक किया गया है, क्या फौज के अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की गई, हाजिर सर्विस या रिटायर्ड? एक तो उसका जवाब है और मेरे ख्याल में ये जवाब आना जरूरी था, क्योंकि अगर GHU अटैक होता है या जिना हाउस लाहौर अटैक होता है या MM आलम बेस अटैक की जाती है या तकदर्रा किला या किला बाला हजार अटैक किए जाते हैं, तो जिन लोगों की वहाँ जिम्मेदारी थी उनके खिलाफ कार्रवाई के बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो एक तो आज दुरुस्त पहला कदम है कि उन्होंने 1 लेफ्टिनेंट जनरल, 3 मेजर जनरल, 7 ब्रिगेडियर और इसके अलावा उनके जो अजीजों अकारब हैं, जिसमें एक सन इन लॉ है, एक की नवासी है और एक की अहलिया है, वो भी लेफ्टिनेंट जनरल और 2 फॉर्मर चीफ के रिश्तेदार हैं जिनको गिरफ्तार किया गया। उसके ऊपर बड़ी क्लियर पोजीशन उन्होंने ले ली कि हमने अपने तो 16-17 अफसरों के फारिग कर दिया, कार्रवाई की उनके खिलाफ और उनके जो रिश्तेदार थे वो भी पकड़ ली। ये एक हिस्सा जो आना क्लियरली बहुत जरूरी था। अभी प्लानिंग वाले हिस्से में कुछ और लोग आने चाहिए। अगर कोई उकसाता है बगावत के ऊपर, 200 जगहों पे उन्होंने कहा कि फौजी तनकीबात को अटैक किया गया, तो क्या ये सारी जो ऑर्गेनाइज्ड अटैक था फौजी तनकीबात के अंदर, ये कुछ रिटायर्ड लोग भी इसमें मुलव्वस थे? इसका जवाब उन्हें देना चाहिए, जो उन्होंने नहीं दिया, क्योंकि फौज की एक रिवायत होती है कि वो नाम लेने से गुरेज करते हैं। अगर वो कार्रवाई कर भी गुजरेंगे तो शायद तब भी नाम न ले, तो हमें ये दीगर जराये से इसका नाम मालूम करने की कोशिश करनी चाहिए कि किन रिटायर्ड लोगों के खिलाफ तहकीकात हो रही। लेकिन एक बैड न्यूज है, वो है तहरीके इंसाफ के लिए, और वो बड़ी क्लियरली तहरीके इंसाफ को टारगेट करती है स्टेटमेंट। उन्होंने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ या PTI का कहीं नाम नहीं लिया, इमरान खान का नाम नहीं लिया, लेकिन जितने क्लियरली इस चीज को वो बयान कर सकते थे और जितना सख्ती के साथ बयान कर सकते थे, उतना सख्ती के साथ और उतनी वजाहत के साथ उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने पुलिस और फौज के ऊपर पेट्रोल बमों से हमला किया, उन्होंने जिन लोगों ने लोगों को उकसाते रहे और झूठा बयानिया सोशल मीडिया पर घटते रहे, 9 मई के वाकयात के मास्टरमाइंड रहेंगे। तो इट्स बैड न्यूज फॉर PTI। मुझे नहीं लगता है कि PTI की जो टॉप टियर है वो तहरीके इंसाफ के अंदर रह पाएगी, या तहरीके इंसाफ एज ए पार्टी उसको सर्वाइव करने के लिए पता नहीं क्या कुछ करना पड़ेगा। डिफिकल्ट सिचुएशन फॉर PTI शायद एज इट इज सर्वाइव ना कर सके। एक तो हम 9 मई के बाद देख रहे थे, उसको पॉलिटिकल इंजीनियरिंग पाकिस्तानी आम लफ्जों में हम कहते हैं, क्योंकि ये PMLN और पीपल्स पार्टी पे ये दौर गुजर चुका था। लेकिन ये 9 मई का बराह रास्त अगर उनके ऊपर चार्जशीट तहरीके इंसाफ और इमरान खान के ऊपर है, तो PTI एज ए पार्टी बहुत मुश्किल होगा जो सर्वाइव कर सके। उसकी टॉप टियर उसका हिस्सा नहीं रह पाएगी। मेरी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की सबसे बड़ी कंक्लूजन यही है। जी नदीम मलिक साहब, आपका भी यही ख्याल है कि पैगाम बड़ा वाज़ेह तौर पर फौज की जानिब से दे दिया गया है कि मंसूबा साज किसी किस्म की रियायत के मुस्तहिक नहीं होंगे और वो बच नहीं पाएंगे, तो चेयरमैन PTI के लिए भी उनकी परेशानी अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आप समझते हैं कि बढ़ गई है? देखिए कि इसके 2 हिस्से हैं। एक हिस्सा मैंने आपको पहले भी कहा कि फौज के लिए था, क्योंकि फौज के अंदर जिन लोगों ने बगावत की कोशिश की उनको आज 16-17 अफसरों के खिलाफ लेफ्टिनेंट जनरल समेत कार्रवाई करके बता दिया गया है कि आपका अंजाम क्या होगा। जब भी आप फौज के अंदर बगावत की कोशिश करेंगे, आर्मी चीफ को उसको आर्मी हाथों के साथ निपटना चाहिए। उसके लिए फौज में 0 टॉलरेंस सिर्फ कहने की हद तक नहीं होती, अमली तौर पर होती है, और वो इंश्योर करते हैं कि एक बंदा भी अगर चीफ की अथॉरिटी को चैलेंज करता है तो वो अपनी सजा के अमल से बच नहीं पाए। दूसरा हिस्सा तहरीके इंसाफ के लिए, जिसको उन्होंने कहा कि इसके अंदर वही लोग मुलव्वस हैं जिन्होंने पेट्रोल बमों से हमला किया। ये वही लोग हैं जो 6 महीने से फौज के खिलाफ बगावत कर रहे हैं। तो ना तो उन्होंने कहा कि हम इसको भूलेंगे और ना इनको माफ करेंगे, और उन्होंने कहा कि एक सियासी जमात से अपनी ही फौज के खिलाफ हमले की तवक्को ही नहीं थी। तहरीके इंसाफ का सिर्फ नाम नहीं लिया उन्होंने, इमरान खान का सिर्फ नाम नहीं लिया, बाकी पूरा पैगाम तहरीके इंसाफ के लिए। इसलिए मेरे तो
کافی زیادہ اس معاملے میں انڈرسٹینڈنگ کہہ لیں یا میرا تجزیہ کہہ لیں کہ تحریک انصاف کے لیے ایز پارٹی فنکشن کرنا فورتھ کمنگ الیکشن میں بہت مشکل کام ہوگا، آسان نہیں ہوگا. خود عمران خان کے لیے اس عمل سے گزر کے آگے بچ کے نکلنا کافی مشکل ہوگا، کیونکہ آج والی جو پوری اسٹیٹمنٹ ہے DGI کی، اس کے دو ہی اس کے مخاطب تھے. ایک فوج کے وہ لوگ جنہوں نے چیف کی اتھارٹی کو کوسچن کیا یا فوجی تنصیبات کے اندر حملوں میں ملوث ہوئے، اور دوسرا اس کا مخاطب جو تھا وہ تحریک انصاف کی قیادت تھی. اور وہ ٹاپ ٹیئر ہے، وہ چھوٹا ٹیئر نہیں جو پریس کانفرنس کر کے جان بچا کے نکل گیا ہے، وہ ٹاپ ٹیئر ہے جو پارٹی کے اندر کور کمیٹی کا حصہ رہتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ 3-4 دن لوگوں نے کہا کہ ہم تحریک انصاف سے الرجی کا اعلان کر رہے ہیں، لیکن وہ ان میٹنگ کا حصہ تھے. فوج ان کو معاف کر دے گی پریس کانفرنس کے سبب، یا ان کو دوبارہ اسی لوپ میں اسی احتساب کے عمل سے گزارے گی. کیونکہ اگر اس احتساب کے عمل سے گزارا تو بہت سارے وہ لوگ جو پریس کانفرنس کر کے جان بچا کر آج کل دائیں بائیں گھوم رہے ہیں، ان کی زندگیاں مشکل میں پڑ جائیں گی. کیونکہ عمران خان کو شہ دلانے والے بھی کچھ لوگ گروپ کے اندر ہوتے تھے. پیجو میاں صاحب، وہ بھی ایک 99 کا واقعہ طلعت صاحب کو شاید پتا ہوگا. ابھی بھی کچھ تھے جو کہتے تھے کہ پیجو خان صاحب کی پاپولیرٹی بہت ہو گئی ہے، آپ کو کوشچن کوئی نہیں کر سکتا. تو وہ میرے خیال میں اگر انہوں نے اس کا دائرہ تھوڑا بڑھایا تو وہ لوگ جو پریس کانفرنس کر کے ابھی آزادی کے سانس لے رہے ہیں دوبارہ اندر نظر آئیں گے. جی ٹھیک. اچھا ابھی ندیم ملک صاحب آپ سے ایک بڑا اہم سوال ہے، ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے جو کہا گیا تھا ترجمان پاک فوج کی جانب سے کہ سب سے زیادہ جو خطرہ ہے، بڑا خطرہ جو ہے وہ ہے اندرونی انتشار. سر ہم لوگوں نے دیکھا کہ اندرونی معاملات ٹھیک نہ ہو تو ہم نے بہت سے ملکوں کو تباہی کے دہانے پر جاتے ہوئے دیکھا. سر اس کا تدارک کیسے ہوگا، ختم کیسے ہوگا؟ اس وقت سے تو بڑا چیلنج جو پاکستانی فوج کے لیے وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا جو پروسیس ہے 75 سالوں سے، جس کے اندر ادارے کے بہت سارے لوگ جو ہیں، خاص طور پر جب ملٹری ٹیک اوور ہو جائے اس وقت، یا کوئی ایکسٹینشن والے جنرل صاحب آ جائیں تو وہ اس وقت اس دوران میں جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہوتی ہے وہ ملک میں انتشار کا سبب بنتی ہے. یہ بات شاید فوج کو نہ سب گزرے، لیکن باپ پارٹی کا قیام ہو، MQM کی کریشن ہو، PMLN سے PML کاف کو کریٹ کرنا ہو، یہ تمام وہ عرصے ہیں جس کے اندر پاکستانی یا وہ جو نان اسٹیٹ سیکٹر سے جہاد افغانستان کے دنوں کے دن کو کریٹ کیا گیا تھا، یہ پاکستان کو اندر سے کمزور کرنے کا سبب بنے ہیں. ہمیں اس سے سبق سیکھتے ہوئے اس سے آگے نکلنا ہے، اور اس کا ماضی جو ہے اس کو لائنز ڈرا کرنی ہے اس کے اوپر کہ یہ غلطیاں تھی 75 سال کی، آئندہ ہم نے یہ نہیں کرنا. یہ نہیں کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا پروسیس بدل دینا، بلکہ اس کو ختم کر دینا. فوج کی یہ ڈومین ہے ہی نہیں ہے کہ ہم باپ پارٹی کریٹ کر دیں. بلوچستان میں حکومت گرانی ہے نون کی، تو وہ پیرنٹ کے اندر کلیئر نہیں آ رہی، وہاں سے بندے توڑ لیتے ہیں، وہاں سے بندے توڑ کے باپ پارٹی بنے گی، اس کے چیئرمین بھی بن جائے گا، اور وہاں سے سینٹ میں کلیئر آ جائے گی. یہ پروسیس آگے اس طریقے سے اس ملک کو ہم نہیں چلا سکتے. جو موجودہ چیف ہے اس کے اوپر ماضی کے میں بار بار کہتا ہوں کہ 75 سال کا بوجھ موجودہ چیف کے کاندھوں پہ نہیں ہے. یہ کسی پورے کام کا حصہ نہیں رہے. ان کو اس چیزوں کا راستہ دیکھنا پڑے گا. ایک تو فوج کے جو چیف کے لیے ایکسٹینشن کا وہ مرحلہ ہے اس کو بائی لا ختم کرنا چاہیے کہ چیف کی اپوائنٹمنٹ 1 آف ہونی چاہیے، ایکسٹینشن ٹیبل پہ ہونی نہیں چاہیے، تاکہ اس وقت پاکستان کے اندر جو پورا وجود خطرے میں پڑ جاتا ہے، سیاسی نظام ایک اسٹیک آ جاتا ہے، اس کا ہم راستہ روک سکیں. فوج کو ایز انسٹیٹیوشن ایز ادارہ وال گیمنگ کرنی چاہیے کہ ہم نے یہ جو سیاسی جماعتیں قائم کی، کیا اس سے پاکستان کا بھلا ہوا یا پاکستان کمزور ہوا. جس طریقے سے IGI کو قائم کیا گیا تھا بے نظیر کو اقتدار سے دور رکھنے کے لیے، بے نظیر کو سیفٹی رسک قرار دیا جاتا تھا، تو IGI کریٹ کی گئی. اسی سیم پیٹرن کے اوپر پہلے 10 سال نواز شریف کے اوپر انویسٹ کر کے IGI کریٹ کرائی تھی، پھر 10 سال ہم نے عمران خان کے اوپر 2011 کے اکتوبر 2011 کے لاہور کے جلسے سے اس کے اوپر انویسٹمنٹ شروع کی تھی، اور پاکستان تحریک انصاف کو اس قابل کیا تھا کہ وہ باقی 2 سیاسی جماعتوں کو آؤٹ کر کے وہ اقتدار میں آ جائے. تو کیا یہ تجربات درست تھے یا یہ ہماری غلط سوچ کا نتیجہ تھے؟ جب تک ہم اس کے اوپر کھل کے بات نہیں کریں گے، جب تک ہم یہ خطرہ محسوس کریں گے یا یہ سمجھیں گے کہ یہ کسی جرنلسٹ نے سوال کر دیا تو یہ ادارے کے اندر مداخلت ہوئی ہے، تب تک ہم اپنی کوتاہیوں کی، اپنی غلطیوں کی، اپنے بلنڈر کی اصلاح نہیں کر سکتے. یہ بہت بڑے بلنڈر تھے. ہم پاکستان کو اندر سے اتنا کمزور کر دیا ہے. یہ جو 9 مئی تھا نا، یہ انکلوژن بولتے ہیں نا، انٹرنل انکلوژن، یہ ہمیں اس وقت لے گیا تھا. ہم بچ کے اس سے نکل سکتے ہیں، اپنے آپ کو مضبوط کر سکتے ہیں کہ آج بھی طے کر لیں کہ یہ ڈومین نہیں ہے فوج کی ڈومین وہ ہے جہاں وہ جانے کو بان کرتے ہیں، ملک کو بچاتے ہیں. کوئی وبائی صورت پیدا ہو جاتی ہے تو اس کے لیے وہ ایک منظم ادارے کے طور پر سامنے آتے ہیں، سیلاب آتے ہیں تو لوگوں کی جانیں بچاتے ہیں. وہاں وہ پورے ملک کی پیار محبت اور اس کے احترام کے لیے ان کا ادارے کا جو وجود ہے وہ مضبوط ہوتا ہے، توانا ہوتا ہے. لیکن جہاں کسی حکومت کو بنانے اور گرانے کے اندر ان کا رول آ جاتا ہے وہ کنٹروورشل ہو جاتے ہیں. اس کی تازہ ترین مثال
जनरल बाजवा के एक्सटेंशन और इसके बाद से शुरू होने वाले वाक़यात हैं।